सीख टीवी के चाहने वालों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, हर साल हज के मौके पर हाजी शैतान को कनकरियां मारते हैं जिसे जमरात कहा जाता है। इस बारे में हाजी शैतान को कनकरियां मार रहे थे तो इस दौरान एक ऐसा वाकया रूनुमा हुआ कि जिस पर यकीन करना मुश्किल है। आज हम आपको साल 2021 के हज में पेश आने वाले इस अजीब व गरीब वाक़े की तफसील बताने की कोशिश करेंगे जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल सीख टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप तक हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त पहुंचता रहे। तो आइए मौजू की तफसील जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, इस्लामी फराइज की अदायगी में सबसे मुश्किल मरहला हज के दौरान जमरात के मकाम पर शैतान को कनकरियां मारने का है। जमरात 3 मकामात पर वाक़ है। ये वो जगह है जहां अल्लाह के हुक्म से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की राह में अपने सबसे महबूब लख्ते जिगर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़िबाह करने का इरादा कर लिया था। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर मिना की जानिब जा रहे थे तो 3 मकामात पर शैतान ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वरगलाने और बेटे की कुर्बानी से रोककर अल्लाह की नाफरमानी पर उकसाने की कोशिश की थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इन तीनों मकामात पर जमरा ओली, जमरा वस्ती यानी दरमियाना और जमरा उक़बा यानी आखिरी पर शैतान को छोटी छोटी 7 कनकरियां मारकर दफा करने का इक़दाम किया था। चुनाचे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब अपने लख्ते जिगर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लिटाकर गर्दन पर छुरी फेर देने का फैसला किया तो अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्ते के जरिए बेटे की जगह जन्नत से मेढ़ा ज़िबह करा दिया गया था। शैतान को 3 मकामात पर 7 कनकरियां मारने का अमल अल्लाह ताला को इस कदर पसंद आया कि ये अमल मनासिक हज की अदायगी का हिस्सा बना दिया गया, जिसके मुताबिक हर साल हाजी अल्लाह के अहकाम और सुन्नत इब्राहिमी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक शैतान को कनकरियां मारते हैं। ये अमल एक अलामती दर्जे में है जिसका मकसद हर मुसलमान को तरबियत देना है कि जिंदगी के हर मरहले में शैतान जहाँ जहाँ भी वरगलाने और किसी नेक काम से रोकने की कोशिश करे उसे मार भगाया जाए और अपने आप को शैतानी असरात से महफूज रखा जाए। इस बार भी हज के दौरान हाजियों ने शैतान को इन तीनों मकामात पर 7 कनकरियां मारी, मगर इस दौरान जो हुआ उसे देखकर सब दंग रह गए। नाज़रीन मुहतरम, मनासिक हज की अदायगी के दौरान जब से उम्मत मुसलमान की खुशहाली के बायस आज़मीन हज की तादाद में इजाफा हुआ है, उस वक्त से अमूमन जमरात पर कनकरियां मारते वक्त बदनज़मी और भगदड़ मचने की वजह से हाजियों की शहादत के वाक़यात में भी इजाफा हो रहा है, जबकि हुकूमत सऊदी अरब ने मनासिक हज व उमरा की अदायगी के सिलसिले में हुजाज कराम के लिए सहूलतें और हर किस्म की आसाइशें फराहम करने के लिए लायक सदे तहसीन और आफरीन इक़दामात किए हैं। जमरात पर कनकरियां मारने का जहां हमवार जमीन पर इंतजाम था, अब वहां 4 मंजिला कुशादा निजाम मौजूद है, जिसकी वजह से जमरात पर हादसात में खासी कमी आई है। लेकिन कनकरियां मारने के आला इंतजामात के बावजूद गुज़श्ता साल शैतान ने ऐसे हरबे इस्तेमाल किए कि भारी तादाद में हुजाज कराम शहीद व जख्मी हो गए थे। इस हादसे ने पूरी दुनिया इंसानियत को हिला कर रख दिया था और उम्मत मुसलमान के अफराद की बदनज़मी, बाहमी कशमकश और नफरत के मुजाहरे ने अब मनासिक हज व उमरा की अदायगी को भी अपनी लपेट में लेना शुरू कर दिया है। गैर मुसलमों की साजिश के तहत अब इस्लामी शुआइर पर भी लब कुशाई होने लगी है कि मुसलमान मट्टी से बने सुतूनों जमरात को कनकरियां मारकर शैतान का सर कुचलने की कोशिश कर रहे हैं। क्या इससे शैतान मर जाएगा? दोस्तों, इस हवाले से आपको बताते चलें कि इस बार हज के मौके पर जब हाजी शैतान को कनकरियां
مار رہے تھے تو تینوں مقامات پر بیشتر حاجیوں نے ایک ہیولا نما انسانی جسم دیکھنے کا دعویٰ کیا اور بیشتر نے اسے شیطان سے تشبیہ دی۔ مینا میں جس طرح احکام الہی اور سنت ابراہیمی کی مخالفت کرنے والے شیطان کو کنکریاں مار کر سنگسار کرنے کا عمل بروئے کار آتا ہے، یہ اپنے مخالف اور دشمن کے خلاف نفرت و حقارت کی علامت کے طور پر کوئی شخص بھی یہ ہرگز نہیں سمجھتا کہ اس اقدام سے شیطان یا مخالف کا عملی طور پر سر کچلا جاتا ہے یا اس کا وجود ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے، جیسا کہ بعض اسلام مخالف پروپیگنڈا باز یہ اعتراض کیا کرتے ہیں کہ مسلمان اتنے 100 سال سے شیطان کو کنکریاں مارتے چلے آ رہے ہیں پھر بھی شیطان زندہ رہ گیا ہے۔ حج کے موقع پر جمرات کو ماری جانے والی ننھی اور چھوٹی کنکریاں شیطان کو کیا نقصان پہنچا سکتی ہیں؟ مسلمانوں کو بے نتیجہ کارگزاری میں وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ غیر مسلموں کے پروپیگنڈے کا مقصد مسلمانوں کو اسلامی شعائر سے متفر اور مایوس کرنا ہے، جبکہ اپنے مخالف اور دشمن کو سنگسار کرنے اور اس کی قبر وغیرہ پر بھی پتھر پھینک کر اظہار نفرت کرنے کے واقعات قدیم زمانے سے چلے آ رہے ہیں۔ دنیا کے ہر مذہب اور قوم میں کسی نہ کسی صورت میں اس طرز عمل کا رواج رہا ہے، جیسا کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے ان کی اصلاح کی کوشش اور احکام الہی کی تبلیغ کے باوجود جواب میں یہ کہا تھا۔ قرآن مجید کی سورۃ شعراء میں ان الفاظ کے ساتھ اس کا تذکرہ ہے: اے نوح علیہ السلام، اگر تم باز نہ آئے تو تم بھی ان لوگوں میں سے ہوگے جو سنگسار کیے گئے تھے۔ گویا مخالف کو سنگسار کرنے اور اس پر پتھر پھینکنے کی رسم حضرت نوح علیہ السلام سے پہلے سے چلی آ رہی ہے۔ اسی طرح اہل مدین نے حضرت شعیب علیہ السلام کی تبلیغ و نصیحت کے جواب میں یہ کہا تھا، جو کہ قرآن کریم کی سورہ ہود میں ان الفاظ میں ذکر آتا ہے: اے شعیب، جو باتیں آپ کر رہے ہیں ان میں سے بہت سی باتیں ہم نہیں سمجھتے اور ہم تجھے اپنے اندر کمزور اور ضعیف سمجھتے ہیں۔ اگر تمہارے ساتھ تیرا قبیلہ نہ ہوتا تو ہم تجھے سنگسار کر دیتے اور تو کسی طور پر بھی ہم پر غلبہ پانے والا نہیں ہے۔ قرآن کریم میں بیان کردہ دو حوالوں سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ مخالف اور دشمن کے خلاف غیظ و غضب اور نفرت کا اظہار اور سنگساری کا عمل زمانہ قدیم سے چلا آ رہا ہے۔ ناظرین، مسیحی کتابوں میں بھی اس کا تذکرہ موجود ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے انجیر کا درخت دیکھ کر اس کا پھل کھانا چاہا۔ جب آپ درخت کے قریب گئے تو موسم نہ ہونے کے سبب وہاں پتوں اور شاخوں کے سوا کچھ نہیں تھا۔ اس پر آپ نے اظہار ناراضگی کی صورت میں فرمایا: تو کبھی پھلدار نہیں ہوگا۔ چنانچہ انجیر کا وہ درخت خشک ہو گیا اور اس کا وجود ختم ہو گیا تھا، لیکن عیسائی اب تک مسلسل اس جگہ کو سنگسار کر رہے ہیں۔ یہ جگہ بیت المقدس سے جبل زیتون کو جاتے ہوئے بائیں جانب واقع ہے۔ علاوہ ازیں زمانہ جاہلیت یعنی قبل اسلام عرب کے لوگ جسے قابل نفرت سمجھتے اس کی قبر پر پتھر برساتے تھے۔ چنانچہ ابو ارغال نامی شخص کی قبر پر اس لیے سنگساری کرتے اور پتھر برساتے تھے کہ اس نے ہاتھیوں کے ساتھ مکہ معظمہ پر حملہ کر کے بیت اللہ کو گرا دینے کے مذموم ارادے سے آنے والے یمن کے حبشی گورنر ابرہا کی مدد کی اور اس کا ساتھ دیا تھا، لیکن وہ حملہ آور کے ہمراہ مکہ معظمہ تک پہنچنے سے پہلے ہی مر گیا تھا۔ جی تو دوستو، ویڈیو کیسی لگی کمنٹ لازمی کیجیے گا اور ایسی ہی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔